अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा, आज के टॉपिक में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ कि वैसे मैंने बहुत सी पिछली वीडियोस में ना मिरर न्यूरॉन्स का जिक्र किया। बेसिकली अगर मैं कहूँ ना कि मिरर न्यूरॉन्स एक जादुई किस्म की ताकत है ब्रेन की। अगर आप मिरर न्यूरॉन्स को सही तरह यूज करते हैं, देखें हर इंसान में मिरर न्यूरॉन्स हैं, लेकिन कई लोगों में ये एक्टिव होते हैं, कम होते हैं, कईयों में ज्यादा होते हैं। ये जितने ज्यादा एक्टिव होंगे आपकी कामयाबी उतनी ज्यादा होगी। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि मिरर न्यूरॉन्स जो है ना एक कामयाबी की कुंजी है। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं ना तो अपने ये जो ब्रेन सेल्स मैं बता रहा हूँ जिसे मिरर न्यूरॉन्स का मैंने नाम दिया, अक्सर मैंने इसका जिक्र भी करता हूँ, लेकिन आज की वीडियो में स्पेसिफिक इसी के ऊपर बना रहा हूँ कि मिरर न्यूरॉन्स होते क्या हैं और ये क्यों जरूरी है। अच्छा, मिरर न्यूरॉन्स को लेट 19th सेंचुरी में इटालियन साइंटिस्ट थे, उन्होंने इनको डिस्कवर किया। एक ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट था, ये मंकीज के ऊपर काम कर रहे थे बेसिकली। तो वहां से इन्होंने एक खास किस्म के न्यूरॉन्स को डिस्कवर किया जिसे मिरर न्यूरॉन्स कहते हैं। अब बेसिकली मिरर न्यूरॉन्स आपका जो फ्रंटल ब्रेन है, फ्रंटल जो एरिया है ब्रेन का, फ्रंटल कॉर्टेक्स कह लें, वहां पे ये ज्यादा पाया जाता है। अब जैसे ये नाम से जाहिर है कि मिरर न्यूरॉन्स, मिरर न्यूरॉन्स का मतलब ये है कि जब आप किसी के साथ कम्युनिकेट करते हैं तो आपके ये मिरर न्यूरॉन्स आपको हेल्प करते हैं उसको कॉपी करने में। यानी कि उसको कॉपी करना इस सेंस में कि आप उसको अंडरस्टैंड कर सके, यानी कि नेक्स्ट पर्सन कौन है उसको अंडरस्टैंड करने में आपको ये हेल्प करते हैं। फिर आपको उस बंदे के हवाले से या जो ग्रुप ऑफ पीपल है या जिनसे आप इंटरेक्ट करते हैं उनके हवाले से आपकी मेमोरी को स्ट्रॉन्ग करता है कि आप फ्यूचर में अगर उनसे बात करें तो वो सारी रिफ्लेक्शन आ रही हो कम्युनिकेशन में। फिर ये इनका फायदा, यानी कि लर्निंग है, मेमोरी है, और अगले बंदे को अंडरस्टैंड करना है, उसको परसीव करना है, एसेस करना है, ये इसके फायदे हैं। और इसका एक और बड़ा फायदा है, अगर मैं इसको इन फायदों को कंक्लूड करूं तो सबसे जो बड़ा फायदा है ना मिरर न्यूरॉन्स में, वो आपको एम्पैथेटिक बिहेवियर देता है। अब जिस बंदे में मिरर न्यूरॉन्स जितने ज्यादा अच्छे होंगे वो बंदा उतना एम्पैथेटिक होगा। एम्पैथेटिक का मतलब है वो अगले लोगों को बड़ा आसानी से समझ सकता है, उसकी बॉडी लैंग्वेज से समझ सकता है, जल्दी से समझ लेगा। अक्सर आपने देखा होगा कि कुछ लोग आपस में मिलते भी रहते हैं लेकिन उनको समझ ही नहीं आती कि अगला बंदा कौन है। ठीक है, उनके साथ धोखा हो जाता है, फिर उनको पता चलता है यार ये तो मुझे समझ ही नहीं आई ऐसा बंदा था। यानी कि आप उनकी जो सिक्स सेंस है उसको पकड़ने में मिरर न्यूरॉन्स आपकी हेल्प करते हैं। अब अगर आप मेरी कुछ पहले वीडियोस देखें, एम्पैथी के ऊपर देखें, एम्पैथेटिक बिहेवियर के ऊपर देखें, अगर मैं आपसे कहूँ ना, सिर्फ अगर आपके अंदर एक बिहेवियर हो ना जिसे मैं एम्पैथेटिक बिहेवियर कहता हूँ, वो आपकी लाइफ को चेंज कर देगा। क्योंकि एम्पैथेटिक बिहेवियर मैंने पहले भी डिस्कस किया पिछली वीडियोस में कि एम्पैथेटिक बिहेवियर आपको लीडर बनाता है। अब अगर आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज हैं, एम्पैथेटिक बिहेवियर है, तो और भी बहुत सी क्वालिटीज साथ आपको बाय डिफॉल्ट मिल जाएंगी। कि आप एम्पैथेटिक बिहेवियर है, इसका मतलब आप लोगों को अच्छा सुन सकते हैं, लोगों को अच्छा समझ सकते हैं, लोगों को अच्छा काउंसिल कर सकते हैं, लोगों को गाइड कर सकते हैं, लीड कर सकते हैं, लोग आपको फॉलो करते हैं, लोग आपको रिस्पेक्ट देते हैं। तो ये सिर्फ एक बिहेवियर अगर आपके अंदर हो ना, जिसे मैं एम्पैथी का नाम दे रहा हूं, तो ये एम्पैथी सारे बिहेवियर्स को कवर करती है। और एम्पैथी रिजल्ट किसका है? मिरर न्यूरॉन एक्टिवेशन का। जितने आपके मिरर न्यूरॉन ज्यादा एक्टिव होंगे उतना आपके अंदर एम्पैथेटिक बिहेवियर है, लीडरशिप है, कम्युनिकेशन है, सोशलाइजेशन है, ये सारे वो ट्रेड्स हैं जो कामयाब लोगों के ट्रेड्स होते हैं। ये मिरर न्यूरॉन के फायदे। अगर आप सिंपल वे में चाहें कि भाई इसको एक्टिव कैसे करना है, इसको इन न्यूरॉन्स को बेहतर कैसे करना है, तीन चार अप्रोचेस बता आगे जा रहा हूं। अगर आप अपने मिरर न्यूरॉन्स को एक्टिव करना चाहते हैं, आपने मिरर न्यूरॉन को जब एक्टिव करना है ना तो तीन चार ये काम करने हैं, लेकिन माइंडफुल होके करने हैं। यानी कि आपको पता हो कि आप क्या कर रहे हैं। यानी कि पहला काम आपने क्या करना है, जो जहां पे भी होना आपकी ऑब्जर्वेशन स्ट्रांग होनी चाहिए। यानी कि आप कोई मूवी देख रहे हैं, ठीक है, आपकी ऑब्जर्वेशन स्ट्रांग होनी चाहिए। यानी कि आप किसी को देख रहे हैं और
کسی اسکل کو دیکھ رہے ہیں، کوئی کام ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں، کیونکہ مرر نیورون کا زیادہ تر جو لنک ہوتا ہے وہ ورڈز کے ساتھ نہیں ہوتا. یعنی کہ اگر کوئی بندہ سپیچ کر رہا ہے تو آپ اسے سن بھی رہیں گے تو مرر نیورونز اس سے ایکٹیو نہیں ہوتے. مرر نیورون کو کوئی ایکشن چاہیے ہوتا ہے. جب بھی کوئی ایکشن ہوتا ہوا آپ دیکھیں، اس کو آبزرو کریں. اس کو جب آبزرو کریں پھر اس کو واچ کریں اور مائنڈ فل ہو کے واچ کریں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میں آپ ایک نیت کریں کہ میں دیکھ رہا ہوں، تو آپ کے مرر نیورونز اس طرح ایکٹیو ہوتے ہیں. آپ دیکھ لیں جس بندے کی آبزرویشن زیادہ ہوتی ہے نا، اس کی اسیسمنٹ سکل زیادہ ہوتی ہیں، وہ بندے کو انڈرسٹینڈ جلدی کرتا ہے. جب انڈرسٹینڈ صحیح کرتا ہے تو وہ اس کے مطابق بات بھی کرتا ہے. جب اس کے مطابق بات کرتا ہے تو وہ اگلا بندہ اس کے ساتھ خوش ہوتا ہے. تو نمبر ون آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے آبزرویشنس کو بہتر کرنا ہے. آپ نے واچ کرنا ہے. واچ بھی کرنا ہے تو آپ نے مائنڈ فل ہو کے کرنا ہے، غور سے. واچنگ ہے، آبزرویشن ہے، پھر سوشلائزیشن ہے. دیکھیں اگر آپ اپنے مرر نیورونز ایکٹیو کرنا چاہتے ہیں نا، تو آپ کو سوشل ہونا پڑے گا. مجھے بتائیں کون سا ایسا لیڈر ہوتا ہے جو سوشل نہیں ہوتا؟ لیڈرشپ سوشل نہیں ہوگا نا تو وہ لیڈر ہی نہیں. اچھا جب آپ سوشل ہوتے ہیں نا، آپ لوگوں کو آبزرو کرتے ہیں، زیادہ آپ کا ٹائم لوگوں میں گزرتا ہے، لوگوں کے ایکشنز، ٹھیک ہے، آپ ان کو فالو کرتے ہیں تو آپ کے مرر نیورونز ایکٹیو ہوتے ہیں. جب آپ کے مرر نیورونز ایکٹیو ہوتے ہیں نا، آپ جس طرح کے پھر لوگوں میں بیٹھیں گے نا، آپ ان کو کاپی کریں گے. آپ کا مائنڈ ان لوگوں کو کاپی کرتا ہے. آپ لیڈرز میں بیٹھنا شروع کریں گے نا، آپ اور لیڈر بنیں گے. آپ کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ نیکسٹ پرسن کو کاپی کرتا ہے. پھر آپ نے کرنا کیا کہ جیسے آپ کے مرر نیورونز ایکٹیو ہوتے ہیں، آپ جس طرح کا کام چاہتے ہیں نا، ویسے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں، آپ ویسے ہی ہوتے چلے جائیں گے. کیونکہ مرر نیورونز کیا کرتے ہیں، نیکسٹ پرسن کی چیزیں آپ میں کاپی کر دیتے ہیں. اکثر آپ نے سنا، یہ دیکھیں مذاق نہیں ہے، یہ بالکل میں حقیقت بتا رہا ہوں. مجھے بتائیں کہ ایک کوٹیشن بڑی آپ نے مشہور سنی ہوگی کہ آپ کی جو پرسنالٹی ہوتی ہے نا، وہ ایوریج پرسنالٹی ہوتی ان لوگوں کی جن کے ساتھ آپ رہتے ہیں. ویری سمپل. جیسے نا ایک چور ہے تو اس کے دوست ہی چور ہوں گے، یا ایک بندہ چوروں کے ساتھ بیٹھتا ہے نا تو وہ بھی چور ہوگا. یعنی ایک بندہ لیڈرز کے ساتھ بیٹھتا ہے نا، وہ شاید اتنا بڑا لیڈر نہ ہو لیکن پھر بھی لیڈر ہوگا. چھوٹا سا تو ہوگا نا. اب یہ آپ کا مائنڈ سیٹ چاہیے. دیکھیے ساری چیز ہی مائنڈ سیٹ ہے بھائی. تو اسی طرح بھائی اگر آپ یہ کام کر لیں، میں نے کیا کہا، آبزرویشن، مائنڈ فل واچنگ، سوشلائزیشن، یہ وہ چیزیں ہیں. ٹھیک ہے، آپ یہ کوئی کام بھی نہ کریں، سوشلائز کر لیں. دیکھیں میری بات یاد رکھیں، جو بندہ سوشل نہیں ہے نا، سوشل کا مطلب ہے انٹریکٹ کرنا، لوگوں کے ساتھ ملنا، ٹھیک ہے، یہ ہمیں نیچر سکھاتی بھائی. نیچر سکھاتی سوشل ہونا. دیکھیں ایون ہمارا ریلیجن، ہمارا اسلام آپ کو سکھاتا سوشلائز ہونے کا. ٹھیک ہے، مجھے بتائیں کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا کیوں ضروری کہا گیا؟ دس از اے کانسیپٹ ٹو سوشلائز. لوگوں کے ساتھ ملیں، ان کے حال جانیں، آپ کے مرر نیورون ایکٹیو ہوں بھائی. اسی لیے اکثر میں کہتا ہوں کہ میں جب نیورو سائنس پڑھ رہا ہوتا تو جو اسلام کی چیزیں ہیں نا، وہ مجھے ایسے یاد آتی کہ یار یہ واقعہ کیا کیا کمال کا ہمارا مذہب ہے. اور بلکہ میں اس کے اوپر ایک سیریز بھی شروع کرنے لگا ہوں کہ اسلامک سائیکالوجی کے جو اسلامک سائیکالوجی کے اوپر میں ایک سیریز شروع کرنے جا رہا ہوں، جس میں جتنے بھی ہمارے کانسیپٹ ہیں یا ہماری جو مذہبی رسومات ہیں یا نماز کا جو انداز ہے، نماز کیسے ہم پڑھتے ہیں، اس کے بہت بینیفٹ ہیں. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے اندر ہمارا بیسیکلی ذہنی فائدہ رکھا ہے. تو بھائی اگر آپ لیڈ کرنا چاہتے ہیں، سکسیس چاہتے ہیں، تو اپنے مرر نیورونز کو ایکٹیو کریں، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے. کیونکہ یہی وہ نیورونز ہیں. جس طرح اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے آپ کو ایمپیتھیٹک بیہیویئر کی بات کی. مرر نیورون جس کے ایکٹیو ہوتے ہیں نا، اس میں ایمپتھی زیادہ ہوگی، ان کا ایمپیتھیٹک بیہیویئر زیادہ ہوگا. اور یہ اسٹڈیز یہ بھی کہتے ہیں کہ یوزلی نارسسٹک لوگوں میں جس میں ایمپتھی کم ہوتی، ان کے مرر نیورونز بہت کم ایکٹیو ہوتے. تو یہ اسٹڈیز شو کرتی. تو آپ مرر نیورونز کے اوپر فوکس کریں، اس کو ایکٹیویٹ کریں اینڈ lead. Thank you. But still, if you have any question regarding mirror neurons, please
write me in the comment section and definitely I will answer. Thank you.